नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। अल्हम्दुलिल्लाह, हम सब ये जानते हैं कि ज़ुल्हज्जा का महीने की आमद है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में इस महीने के पहले अशरे की फ़जीलत कुछ यूँ बयान की है, वल फ़ज्र वलयालिन अश्र, कसम है इस सुबह की और इन 10 रातों की। अल्लाह ताला ने सूरह फ़ज्र के शुरू में जिन 10 दिनों की कसम खाई है ना, वो ज़ुल्हज्जा के 10 दिन हैं। जिस तरह रमज़ान का आखिरी अशरा अहम है, इसी तरह ज़ुल्हज्जा के शुरू के ये 10 दिन अहम हैं। जिस तरह रमज़ान की 10 रातों की इबादत अहम है, इसी तरह ज़ुल्हज्जा के 10 दिनों की इबादत अहम है। इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला को इन 10 दिनों के अमल बहुत पसंद हैं। इसी तरह सही बुखारी के अंदर हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बाकी पूरे साल में किए हुए अमाल कभी भी ज़ुल्हज्जा के पहले 10 दिनों में किए हुए अमाल के बराबर नहीं हो सकते। इसी तरह तिबरानी में इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन 10 दिनों से बढ़ के सबसे ज़्यादा महबूब अल्लाह ताला को कोई और दिन नहीं है, इसलिए तुम इन दिनों में तस्बीह करो यानी कि सुबहान अल्लाह, तहमीद करो यानी कि अल्हम्दुलिल्लाह, और तहलील करो यानी कि ला इलाहा इल्लल्लाह। अब देखते हैं कि इन 10 दिनों के अंदर कौन सी इबादत है जो कि हम लोगों को अपनानी है, कौन से मामलात हैं जो हम लोगों को अपनाने हैं, कौन से इन 10 दिनों में करने वाले मखसूस हमारे वो ज़िंदगी के इम्पॉर्टेंट मैटर्स हैं जिनको हमने अडॉप्ट करना है। सबसे पहली इम्पॉर्टेंट इबादत जो सी इन 10 दिनों की है वो है हज। अल्लाह ताला ने हल काबिल इस्तिताअत इंसान पे, हम जानते हैं कि हज को फ़र्ज़ किया हुआ है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये चीज़ फरमा दी हुई है कि अगर तुम्हें इस्तिताअत हो और उसके बावजूद भी तुम हज ना करो, तुम चाहे यहूदी मरो या नसरानी। बहुत बड़ी वईद अल्लाह के नबी ने इस हदीस में दे दी है, अगर हम समझें और गौर करें तो। दूसरी जो इस महीने की जो है इबादत वो है कुर्बानी। तीसरी रोज़ा, नफली रोज़े। अव्वल तो हमें 1 से 9 ज़िलहज तक रोज़े रखने चाहिए, लेकिन अगर हम 1 से 9 ज़िलहज तक रोज़े नहीं भी रखते तो कम से कम हमें 9 ज़िलहज के रोज़े का ज़रूर एहतमाम करना चाहिए, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस रोज़े की बहुत ज़्यादा फजीलत बताई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि अल्लाह से मैं ये गुमान करता हूँ, ये उम्मीद करता हूँ कि 9 ज़िलहज्जा का रोज़ा 2 साल के गुनाहों की माफ़ी की वजह बन सकता है, एक गुज़रा हुआ साल और एक आने वाला साल। उसके बाद जो अगली हमारी इबादत जो हमें करनी चाहिए वो नफली हैं, उनमें तस्बीहात हैं, उसके अंदर नवाफिल हैं, उसके अंदर तहज्जुद का एहतमाम है, उसके अंदर सदका खैरात की कसरत है, उसके अंदर बनी नौ इंसान की वो छोटी छोटी ज़रूरतें हैं जिनके ऊपर के हमें फ़ोकस करना चाहिए। मतलब इन शॉर्ट इन 10 दिनों में हर छोटी से छोटी नेकी का, हर इबादत का हमें रमज़ान जैसा बल्कि उससे भी एक्सट्रीमिस्ट ऐसा सवाब मिलता है जैसा कि हमें रमज़ान में मिलता था। उसके अलावा इस 10 दिनों में जो हमें एहतमाम करना है ख़ास तौर पे वो हैं तकबीरात। जैसे हम रमज़ानुल मुबारक में तरावी का एहतमाम करते हैं ना, एक तरावी हमारी एडिशनल इबादत हो जाती है, हमारे नवाफिल ऐड हो जाते हैं इशा की नमाज के अंदर। सिमिलरली हमारे 1 से लेके 13 ज़िलहज्जा तक की जो अफजल तरीन इबादत है वो हैं तकबीरात। तकबीरात को बाआवाज़ बुलंद भी पढ़ना, तकबीरात को दिल में भी पढ़ना, तकबीरात को बग़ैर आवाज़ के भी पढ़ना, मतलब
خاموشی سے بھی پڑھنا، یہ تمام طریقوں سے تکبیرات کو ہم ادا کر سکتے ہیں۔ بہتر سلوشن اس کا یہی ہے کہ ہم اپنے گھروں کے اندر تکبیرات کی وہ آڈیوز لگا دیں جو کہ ہمیں یوٹیوب پہ اویلیبل ہیں، اور اپنے مردوں کو اس چیز کی ترغیب دیں کہ جب وہ باہر بازاروں میں جائیں تو وہ تکبیرات کا اہتمام کریں، کیونکہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان دنوں میں بازار میں جا کے تکبیرات کو بلند کیا کرتے تھے، جس کے نتیجے میں کیا ہوتا تھا، ارد گرد کے لوگ بھی ان تکبیرات میں شامل ہو جاتے تھے اور فضا اللہ اکبر کی گونج سے پر رونق ہو جایا کرتی تھی۔ ان تمام کی تمام عبادات کے اندر جو مین چیز ہے وہ ہے ہماری اخلاقی عبادت۔ پلیز نوافل کا اہتمام کرتے ہوئے، صدقہ خیرات کا اہتمام کرتے ہوئے، اپنے ان تمام تسبیحات کا اور تکبیرات کا اہتمام کرتے ہوئے ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ اپنے زبان کو چغلی اور بہتان سے، غیبت سے، اپنے دل کو کینہ سے اور حسد سے، اور اپنے بیہیویئرز کو کسی کو لیٹ ڈاؤن کنسیڈر کروانے کے ایٹیٹیوڈ سے باز رکھیے گا۔ اگر ہماری زبان نے غیبت کر دی، اگر ہمارے دل کے اندر کینہ اور بغض کسی کے لیے بھی ویسے ہی پنپ رہا ہے جو کہ نہیں پنپنا چاہیے، اور اگر ہم نے اپنے بیہیویئرز کے ساتھ کسی کی دل شکنی کر دی، بعض اوقات ہم منہ سے کچھ نہیں کہتے، ہم خاموش ہوتے ہیں، بٹ وہ خاموشی کے اندر کسی انسان کے سامنے پرفارم کیا ہوا بیہیویئر دوسرے انسان کو وہاں پہ لے جا کے کھڑا کرتا ہے اور تکلیف کے اس مراحل میں سے گزار دیتا ہے کہ جس سے اس کی روح، اس کا دل کبھی باہر نکل نہیں پاتا۔ پلیز ان چیزوں سے بچنے کا خاص اہتمام کیجیے گا کہ ہم ان معاملات کو اپنی زندگی سے دور رکھیں تاکہ ان عبادات کے اثر کو ہم اپنی زندگیوں کے اندر شامل کر سکیں۔ اور ان دا اینڈ ایک اور انفارمیشن میں آپ کو دیتی جاؤں کہ اللہ کے نبی نے کہا ہے کہ جب آپ ذی الحجہ کا چاند دیکھ لیں تو تب آپ اپنے ناخن اور بال مت ترشوائیں۔ اسی طرح یہ اس پہ تو فرض ہے جس نے کہ قربانی کرنی ہے کہ اس نے نہ ناخن ترشوانے اور نہ اس نے بال ترشوانے، لیکن اگر کسی نے قربانی نہیں کرنی اور وہ بھی اگر اپنے ناخن اور بال نہیں ترشواتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق انشاءاللہ اس کو بھی ایک قربانی کا ثواب ملے گا۔ ایک صحابی تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ میرے پاس صرف ایک دودھ دینے والی بکری ہے اور میں بھی قربانی کی فضیلت کو پانا چاہتا ہوں، کیا میں وہ بکری اللہ کی راہ میں قربان کر سکتا ہوں جبکہ وہ مجھے کسی نے تحفے میں دی ہوئی ہے اور میری فیملی کا گزر بسر بھی اسی کے اوپر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ذبح کرنے سے منع فرما دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم چاند نکلنے پہ اپنے بال اور اپنے ناخن مت تراشنا، عید کی نماز پڑھنے کے بعد اس کو تراشو گے تو انشاءاللہ تعالی اللہ رب العزت تمہیں ایک قربانی کا ثواب ضرور دیں گے۔ اس لیے جو بہنیں تو قربانی نہیں کر سکتی ہیں، جنہوں نے قربانی کرنی انہوں نے تو اسٹرکٹلی یہ چیزیں نہیں کرنی، لیکن جو بہنیں نہیں قربانی کر سکتی ہیں وہ ایٹ لیسٹ اللہ کے نبی کے اس حکم کے اوپر فرما برداری کیجیے تاکہ ہمیں بھی ایک قربانی کا ثواب جو سا ہے وہ مل جائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ذی الحجہ کے ان تمام معاملات کو بہترین طریقے سے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ اللہم آمین۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔